अकेले चलना सीखो। जिंदगी में हमेशा अकेले चलना ही सीखना चाहिए। गिर जाओ, फिर खुद उठो, फिर गिर जाओ, फिर खुद उठो, लेकिन कभी भी दूसरों का सहारा ना लो। जिस दिन अकेले चलना सीख लिया, समझो जिंदगी की हर हार तुम्हारी जीत हुई और तुमसे मजबूत इंसान इस दुनिया में कोई नहीं। अपने बच्चों को भी सिखाओ। बच्चे जब तक गिरेंगे नहीं, इन्हें तकलीफ कैसे महसूस होगी और वो आपके बगैर कैसे इस जालिम दुनिया का मुकाबला करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज इंशाल्लाह सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 12 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जमा और तफसीर तफहीमुल कुरान से बयान करूंगी जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखो, हमने रात और दिन को दो निशानियां बनाया है। रात की निशानी को हमने बेनूर बनाया और दिन की निशानी को रोशन कर दिया, ताकि तुम अपने रब का फजल तलाश कर सको और माह और साल का हिसाब मालूम कर सको। इसी तरह हमने हर चीज़ को अलग अलग मुमय्यज़ करके रखा है। इसकी तफसीर है, मतलब ये है कि इख्तलाफात से घबराकर यकसानी व यक रंगी के लिए बेचैन ना हो। इस दुनिया का तो सारा कारखाना ही इख्तलाफ और इम्तियाज और तनव्वु के बदौलत चल रहा है। मिसाल के तौर पर तुम्हारे सामने नुमायां तरीन निशानियां ये रात और दिन हैं, जो रोज तुम पर तारी होते रहते हैं। देखो कि इनके इख्तलाफात में कितनी अजीमुल शान मसलहतें मौजूद हैं। अगर तुम पर दायमन एक ही हालत तारी रहती तो क्या ये हंगामा वजूद चल सकता था? बस जिस तरह तुम देख रहे हो कि आलम तबीयत में फ़र्क व इख्तलाफ और इम्तियाज़ के साथ बेशुमार मसलहतें वाबस्ता हैं, इसी तरह इंसानी मजाजों और ख्यालात और रुझानात में भी जो फ़र्क व इम्तियाज़ पाया जाता है वो बड़ी मसलहतों का हामिल है। खैर इसमें नहीं है कि अल्लाह ताला अपनी फ़ौकुल फितरी मुदाखलत से इसको मिटाकर सब इंसानों को जबरन नेक और मोमिन बना दे, या काफिरों और फासिकों को हलाक करके दुनिया में सिर्फ अहले ईमान व अताअत ही को बाकी रखा करे। इसकी ख्वाहिश करना तो इतना ही गलत है जितना ये ख्वाहिश करना कि सिर्फ दिन ही दिन में रहा करे, रात की तारीकी सिरे से कभी तारी ही ना हो। अलबत्ता खैर जिस चीज़ में है वो ये है कि हदायत की रोशनी जिन लोगों के पास है वो इसे लेकर जलालत की तारीकी दूर करने के लिए मुसलसल सही करते रहें, और जब रात की तरह कोई तारीकी का दौर आए तो वो सूरज की तरह उसका पीछा करें, यहाँ तक कि रोज़े रोशन नमूदार हो जाए। आयत नंबर 13। हर इंसान का शगुन हमने उसके अपने गले में लटका रखा है और क़यामत के रोज़ हम एक नविश्ता उसके लिए निकालेंगे। नविश्ता मीन नामाए अमाल या किताब इसके लिए निकालेंगे, जिसे वो खुली किताब की तरह पाएगा। इसकी तफसीर है, यानी हर इंसान की नेक बख्ती व बदबख्ती और उसके अंजाम की भलाई और बुराई के असबाब व वजूह खुद उसकी अपनी ज़ात ही में मौजूद हैं। अपने औसाफ, अपनी सीरत व किरदार और अपनी कुव्वत तमीज़ और कुव्वत फ़ैसला व इंतखाब के इस्तेमाल से वो खुद ही अपने आप को सादत का मुस्तहिक भी बनाता है और शिफाफ का मुस्तहिक भी। नादान लोग अपनी किस्मत के शगुन बाहर लेते फिरते हैं और हमेशा खारजी इसबाब ही को अपनी बदबख्ती का जिम्मेदार ठहराते हैं, मगर हकीकत ये है कि इनका परवाना खैर व शर उनके अपने गले का हार है। वो अपने गिरबान में मुंह डालें तो देख लें कि जिस चीज़ ने उनको बिगाड़ और तबाही के रास्ते पर डाला और आखिरकार खाइब व खासिर बनाकर छोड़ा, वो उनके अपने ही बुरे और साफ और बुरे फैसले थे, ना ये कि बाहर से आकर कोई चीज़ ज़बरदस्ती इन पर मुसल्लत हो गई थी। आयत नंबर 14। पढ़ अपना नामा अमाल। आज अपना हिसाब लगाने के लिए तो खुद ही काफ़ी है। आयत नंबर 15। जो कोई राह रास्त इख्तियार करे उसकी रास्त रवी उसके अपने ही लिए मुफीद है, और जो गुमराह हो उसकी गुमराही वो वबाल
اسی پر ہے۔ کوئی بوجھ اٹھانے والا دوسرے کا بوجھ نہ اٹھائے گا، اور ہم عذاب دینے والے نہیں ہیں جب تک کہ لوگوں کو حق و باطل کا فرق سمجھانے کے لیے ایک پیغامبر نہ بھیج دیں۔ اس کی تفسیر ہے، یعنی راہ راست اختیار کر کے کوئی شخص خدا پر یا رسول پر یا اصلاح کی کوشش کرنے والوں پر کوئی احسان نہیں کرتا، بلکہ خود اپنے ہی حق میں بھلا کرتا ہے، اور اسی طرح گمراہی اختیار کر کے یا اس پر اصرار کر کے وہ کسی کا کچھ نہیں بگاڑتا، اپنا ہی نقصان کرتا ہے۔ خدا اور رسول اور دایان حق انسان کو غلط راستوں سے بچانے اور صحیح راہ دکھانے کی جو کوشش کرتے ہیں وہ اپنی کسی غرض کے لیے نہیں بلکہ انسان کی خیرخواہی کے لیے کرتے ہیں۔ ایک عقل مند آدمی کا کام یہ ہے کہ جب دلیل سے اس کے سامنے حق کا حق ہونا اور باطل کا باطل ہونا واضح کر دیا جائے تو وہ تعصبات اور مفاد پرستوں کو چھوڑ کر سیدھی طرح باطل سے باز آ جائے اور حق اختیار کر لے۔ تعصب یا مفاد پرستی سے کام لے گا تو وہ اپنا آپ ہی بدخواہ ہوگا۔ یہ ایک نہایت اہم اصولی حقیقت ہے جسے قرآن مجید میں جگہ جگہ ذہن نشین کرنے کی کوشش کی گئی ہے، کیونکہ اسے سمجھے بغیر انسان کا طرز عمل کبھی درست نہیں ہو سکتا۔ اس فکرے کا مطلب یہ ہے کہ ہر انسان اپنی ایک مستقل اخلاقی ذمہ داری رکھتا ہے اور اپنی شخصی حیثیت میں اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہ ہے۔ اس ذاتی ذمہ داری میں کوئی دوسرا شخص اس کے ساتھ شریک نہیں ہے۔ دنیا میں خواہ کتنی ہی آدمی، کتنی ہی قومیں اور کتنی ہی نسلیں اور پشتیں ایک کام یا ایک طریقہ عمل میں شریک ہوں، بہرحال خدا کی آخری عدالت میں اس مشرک عمل کا تجزیہ کر کے ایک ایک انسان کی ذاتی ذمہ داری الگ الگ مشخص کر لی جائے گی، اور اس کو جو کچھ بھی جزا یا سزا ملے گی اس عمل کی ملے گی جس کا وہ خود اپنی انفرادی حیثیت میں ذمہ دار ثابت ہوگا۔ اس انصاف کی میزان میں نہ یہ ممکن ہوگا کہ دوسروں کے کیے کا وبال اس پر ڈالا جائے، اور نہ یہی ممکن ہوگا کہ اس کے اپنے کرتوتوں کا بار یا گناہ کسی اور پر پڑ جائے۔ اس لیے ایک دانش مند آدمی کو یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ دوسرے کیا کر رہے ہیں، بلکہ اسے ہر وقت اس بات پر نگاہ رکھنی چاہیے کہ وہ خود کیا کر رہا ہے۔ اگر اسے اپنی ذاتی ذمہ داری کا صحیح احساس ہو تو دوسرے خواہ کچھ کر رہے ہوں، وہ بہرحال اسی طرز عمل پر ثابت قدم رہے گا جس کی جواب دہی خدا کے حضور وہ کامیابی کے ساتھ کر سکتا ہو۔ یہ ایک اور اصولی حقیقت ہے جسے قرآن بار بار مختلف طریقوں سے انسان کے ذہن میں بٹھانے کی کوشش کرتا ہے۔ اس کی تشریح یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نظام عدالت میں پیغمبر ایک بنیادی اہمیت رکھتا ہے۔ پیغمبر اور اس کا لایا ہوا پیغام ہی بندوں پر خدا کی حجت ہے۔ یہ حجت قائم نہ ہو تو بندوں کو عذاب دینا خلاف انصاف ہوگا، کیونکہ اس صورت میں وہ یہ عذر پیش کر سکیں گے کہ ہمیں آگاہ کیا ہی نہ گیا تھا، پھر اب ہم پر یہ گرفت کیسی؟ مگر جب یہ حجت قائم ہو جائے تو اس کے بعد انصاف کا تقاضا یہی ہے کہ ان لوگوں کو سزا دی جائے جنہوں نے خدا کے بھیجے ہوئے پیغام سے منہ موڑا ہو یا اسے پا کر پھر اس سے انحراف کیا ہو۔ بے وقوف لوگ اس طرح کی آیات پڑھ کر اس سوال پر غور کرنے لگتے ہیں کہ جن لوگوں کے پاس کسی نبی کا پیغام نہیں پہنچا ان کی پوزیشن کیا ہوگی، حالانکہ ایک عقل مند آدمی کو غور اس بات پر کرنا چاہیے کہ تیرے پاس تو پیغام پہنچ چکا ہے، اب تیری اپنی پوزیشن کیا ہے؟ رہے دوسرے لوگ تو یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ کس کے پاس کب، کس طرح اور کس حد تک اس کا پیغام پہنچا، اور اس نے اس کے معاملے میں کیا رویہ اختیار کیا اور کیوں کیا۔ عالم الغیب کے سوا کوئی بھی یہ نہیں جان سکتا کہ کس پر اللہ کی حجت پوری ہوئی ہے اور کس پر نہیں ہوئی۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 16 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔